अगर एक गैर मुस्लिम अगर पत्थर के सामने सजदा करता है, मूर्ति के सामने सजदा करता है, तो उसे काफिर कहते हैं, उसे जहन्नमी कहते हैं। वही काम एक मुसलमान जाकर के मजार पे करता, मुवाहिद कैसे हो सकता है? इस्लाम ये नाइंसाफी नहीं कर सकता है। अगर वो काफिर है तो वह भी काफिर होगा, क्योंकि उसने मजार पे जाकर के सजदा किया है, अल्लाह के अलावा किसी और के सामने जाकर के सजदा किया है। और सूरह जिन में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअ अल्लाहि अहदा, सजदा और इबादत के लायक अल्लाह ताला है, उसके सिवा किसी की भी इबादत नहीं करो। तो ये पहला हक अल्लाह ने अपना बयान किया कि शिरक नहीं करना है। वअबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकू बिही शैया, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। ये पेशानी झुके तो अल्लाह के सामने झुके, ये हाथ अगर उठे तो अल्लाह के सामने उठे, अगर ये जबान पर कोई कलमा अगर जाहिर हो तो रब का नाम जाहिर हो। उसके अलावा या ख्वाजा गरीब नवाज या मुश्किल कुशा, ये कुछ जबान में नहीं आना चाहिए। सबसे पहला हक अल्लाह ने अपना बयान किया कि शिरक ना करो। और दूसरा हक अल्लाह ने क्या कहा, वबिल वालिदैनि इहसाना, और अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। कितने औलाद ऐसे हैं, माँ बूढ़ी हो गई है, बाप बूढ़ा हो गया है, बाप को दवाओं की जरूरत है, माँ को छोटी छोटी चीजों की जरूरत है, जवान बेटा घर में सो करके उसे माँ बाप की कोई फिक्र ही नहीं है। माँ बाप के सामने जाकर के इस तरह बात करते हैं, ऐसा नहीं लगता है कि माँ बाप ने उसे जन्म दिया है, माँ बाप ने उसकी परवरिश की है, ऐसा बिल्कुल नहीं लगता है। आज कितने ऐसे वाकयात देखने को मिलते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि माँ बाप कभी गलत हो। मैंने कितने ऐसे बेटों के आंखों में भी आंसू देखा, उसके माँ बाप ने अपने बच्चे को खून के आंसू रुलाए हैं। माँ बाप गलत हो सकते हैं, लेकिन माँ बाप गलत हो तब भी उनके साथ आपको हुकूकुल इबाद किसे कहते हैं? हुकूकुल इबाद के माना क्या है? हुकूक के माना होता है हक, अधिकार, और इबाद माने बंदे। हुकूकुल इबाद बंदे का हक। अगर हम इस्लाम के ऊपर अगर नजर दौड़ाते हैं तो ये पूरा इस्लाम दो ही चीजों पर कायम है, एक है हुकूकुल्लाह और एक है हुकूकुल इबाद। दो ही चीजों पर इस्लाम कायम है। आप नमाज पढ़ते हैं, आप रोजा रखते हैं, आप ज़कात देते हैं, हज करते हैं, ये सब हुकूकुल्लाह में से है। लेकिन आपका अपने बाप के साथ कैसा सलूक है? एक बाप होने के नाते आप अपने औलाद के साथ किस तरह सलूक करते हैं? आपका अपने रिश्तेदारों के साथ किस तरह सलूक है? आप अपने पड़ोसी के साथ किस तरह सलूक करते हैं? ये तमाम चीजें हुकूकुल इबाद में शामिल है। कुरान करीम को जब हम गौर से पढ़ते हैं तो कुरान करीम में हमें हुकूकुल्लाह पर भी उभारा गया है और हुकूकुल इबाद पर भी उभारा गया है। कुरान अगर हमें नमाज पढ़ने का हुक्म देता है, ज़कात देने का हुक्म देता है, रोजा रखने का हुक्म देता है, तो कुरान यह भी कहता है अपने औलादों के साथ इंसाफ करो। कुरान यह भी कहता है कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। कुरान यह भी कहता है कि अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करो, अपने रिश्तेदारों का हक अदा करो। कुरान इस चीज की भी तालीम देता है। मैंने आप लोगों के सामने खुतबा मसनूना के बाद सूरह निसा की आयत नंबर 36 तिलावत की है, और इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने 10 हुकूक बयान किए हैं। और आपको जान करके हैरत होगी कि 10 हुकूक में सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ने एक हक अपना बयान किया है और 9 हक बंदों का बयान किया है। वअबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकू बिही शैया, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। वबिल वालिदैनि इहसाना, और अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो। वबिदिल कुर्बा, और अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करो। वल मसाकिन, और मिस्कीनों के साथ अच्छा सलूक करो। वल यतामा, और यतीमों के साथ अच्छा सलूक करो। वल मसाकिन, और मिस्कीनों के साथ अच्छा सलूक करो। वल जारि ज़िल कुर्बा, उस पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करो जो तुम्हारा करीब का पड़ोसी है। वल जारिल जुनुबी, और उस पड़ोसी के साथ भी अच्छा सलूक करो जो तुम्हारा दूर का पड़ोसी है। वल जारि ज़िल कुर्बा वल जारिल जुनुबी वस्साहिबि बिल जंबी, और अपने हम सफर के साथी के साथ भी तुम अच्छा सलूक करो। वल जारि ज़िल कुर्बा वल जारिल जुनुबी वस्साहिबि बिल जंबी वब्निस सबील, और मुसाफिरों के साथ भी तुम अच्छा सलूक करो। वमा मलकत अयमानुकुम, और अपने गुलामों के साथ, अपने लौंडियों के साथ तुम अच्छा सलूक करो। इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फखूरा, अल्लाह तबारक व तआला किसी गुरूर करने वाले को, किसी घमंड करने वाले को, किसी अहंकार करने वाले को पसंद नहीं करता है। 10 बातें अल्लाह ने बयान की।
10 बातों में 9 बातों का ताल्लुक हुकूकुल इबाद में से और एक बात का ताल्लुक हुकूकुल्लाह में से। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस्लाम में हुकूकुल इबाद की कितनी अहमियत है। हुकूकुल इबाद का मामला इतना खतरनाक है मेरे प्यारे भाइयों कि अगर कयामत के दिन हमारा अगर हुकूकुल इबाद का मामला गड़बड़ रहा, हुकूकुल इबाद का मामला खराब रहा, तो दुनिया में जितना हम नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, ज़कात देते, हज करते हैं, ये सारे के सारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे अगर हुकूकुल इबाद का मामला गड़बड़ रहा। इसलिए हुकूकुल इबाद का मामला सही करना बहुत जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुकूकुल इबाद के ये तमाम नेकियां बर्बाद हो जाएंगे, इसके बारे में एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, आपको अगर अल्लाह तबारक व तआला तौफीक दे या आप हज करके अगर आए होंगे तो आप सऊदी अरब की सरजमीन पर देखे होंगे, वहां इंडिया का रुपया नहीं चलता, वहां रियाल चलता है। बांग्लादेश में आप चले जाएंगे, वहां इंडिया का रुपया नहीं चलता है, वहां टका चलता है। आप दुबई के अंदर चले जाए, वहां दिरहम चलता है। कतर के अंदर चले जाए, वहां दिनार चलता है। हर मुल्क की अलग अलग करेंसी होती है, दूसरे मुल्क की करेंसी वहां नहीं चलती है। मेरे प्यारे भाइयों, अगर हमने हुकूकुल इबाद के अंदर कोताही की है, अगर हुकूकुल इबाद के मामले में अगर हमने गड़बड़ किया है, कल कयामत के दिन की करेंसियां तो नेकियां होगी, कल कयामत के दिन की करेंसियां तो गुनाह होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे उम्मत का सबसे गरीब आदमी, मेरे उम्मत का सबसे मुफलिस आदमी, मेरे उम्मत का सबसे कल्लाश आदमी वो होगा जो कल कयामत के दिन नमाज लेकर के आएगा, कल कयामत के दिन ज़कात लेकर के आएगा, कल कयामत के दिन रोजा लेकर के आएगा। वह याती कद शतम हाजा, लेकिन उसने किसी को गाली दी होगी, वह कज़फ़ हाजा, किसी के ऊपर बुहतान लगाया होगा, किसी के ऊपर तोहमत लगाया होगा, वह अकल माल हाजा, किसी का माल नाजायज तरीके से खा लिया होगा, वह ज़रब हाजा, किसी को मारा होगा। फयूता हाजा मिन हसनातिही व हाजा मिन हसनातिही, जितने लोगों का उसने हक मारा था सबको उनकी नेकियां बांट दी जाएगी। कुछ लोग रोजा लेकर के चले जाएंगे, कुछ लोग ज़कात लेकर के चले जाएंगे, कुछ लोग हज लेकर के चले जाएंगे। फ़इन फनियत हसनातुहु, अगर उसकी तमाम नेकियां खत्म हो जाएगी और हकदार अभी भी लाइन में खड़े होंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फ़उख़िज़ मिन सय्यातिहिम, उन हकदारों के गुनाह उनके ऊपर लाद दिए जाएंगे, उन हकदारों के गुनाह लेकर के उसके ऊपर लाद दिए जाएंगे। सुम्मा तुरिहा फिन्नार, फिर उस इंसान को मुंह के बल घसीट करके जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। इतना खतरनाक होगा हुकूकुल इबाद का मामला। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कानत इंदहु मज़लमतुल लि अखीही, अगर अपने भाई के ऊपर तुमने जुल्म किया है, ज्यादती किया है, अत्याचार किया है, दुनिया में उससे छुटकारा ले लो, दुनिया में नजात ले लो। कल कयामत का दिन होगा, वहां तुम रुपया के बदले रुपया ना दे पाओगे, वहां तुम जमीन के बदले जमीन ना दे पाओगे, वहां या तो अपनी नेकियां देनी होगी या सामने वाले के गुनाह लेने होंगे। अब आयशा फरमाती है रदी अल्लाह तआला अन्हा कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए हैं, इतने में एक सहाबी आए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, मेरे बहुत सारे गुलाम हैं और वो मेरी बड़ी नाफरमानी करते हैं, मेरे साथ बड़ी बदतमीजी करते हैं, मैं उनको जो बात कहता हूं वो मेरी बात नहीं मानते हैं। ए अल्लाह के नबी, मैं उनको मारता हूं, पीटता हूं, सजाएं देता हूं, मैं उनको डांटता हूं। ए अल्लाह के नबी, मुझे कभी कभी ये डर लगने लगता है कि कहीं मेरे इस अमल के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला कल कयामत के दिन पकड़ तो नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे साहबी, तुम्हारे गुलामों ने तुम्हारी जितनी नाफरमानी की है और तुमने जितनी सजा दी है, दोनों को कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला एक तराजू पर तौलेगा। अगर तुम्हारी नाफरमानी, अगर उनकी नाफरमानी तुम्हारे सजा से ज्यादा हो गई, तब तो तुम्हारा अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ फायदा हो जाएगा, तुम्हारा अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ फायदा हो जाएगा। लेकिन ए मेरे साहबे, अगर उनकी सजा से ज्यादा, अगर उनके कुसूर के वजह से तुमने अगर ज्यादा मारा है, तब तो है मेरे साहबे, तुम्हारी नेकियां उनके अकाउंट में डाल दी जाएगी, तुम्हारी नेकियां उनको दे दी जाएगी। साहबी
اتنا سننے کے بعد ایک کونے میں چلے جاتے اور بیٹھ کر کے رونے لگتے ہیں، اے اللہ کے نبی یہ تو میں نے بڑے گھاٹے کا سودا کر دیا ہے، نہ جانے میری کتنی نیکیاں برباد ہو جائے گی، نہ جانے کتنی میری نیکیاں تباہ ہو جائے گی، اے اللہ کے نبی یہ تو میں نے بڑے گھاٹے کا سودا کر دیا ہے، یہ تو میں نے بہت غلط کام کر دیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابی کیا تو نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی ہے؟ اللہ نے قرآن کے 18ویں پارے میں کہا وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی انصاف کا ترازو رکھے گا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی انصاف کا ترازو رکھے گا، فَلَا تَظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا اس وہ ترازو ایسا ہوگا وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا، وہ کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرے گا۔ وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندو اگر تم نے رائی کے دانے کے برابر بھی اگر نیکی کی ہوگی یا رائی کے دانے کے برابر بھی اگر تم نے گناہ کیے ہوگے وہ سارے کے سارے نیکی اور وہ سارے کے سارے گناہ ہمارے ترازو پر تولا جائے گا۔ صحابی کہنے لگے اللہ کے نبی جب اللہ کے ترازو پر اتنا خطرناک معاملہ ہوگا یہ تو میرے برداشت سے باہر ہے، یہ تو میری کیپیسٹی سے باہر ہے، اے اللہ کے نبی میں اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتا، اے اللہ کے نبی میں اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتا، اے اللہ کے نبی انی اشہدک کأنہم کلہم احرار اے اللہ کے نبی میں آپ کو گواہ بنا کر کے کہتا ہوں کہ میں نے اپنے سارے غلاموں کو آزاد کر دیا، جو بھی میں نے ان کو سزا جو بھی انہوں نے غلطی کی تھی سب میں نے اسے معاف کر دیا، اور اے اللہ کے نبی میں آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں اور تمام لوگوں کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے سارے غلاموں کو آزاد کر دیا۔ یہ حقوق العباد۔ آج افسوس ہوتا ہے عدالتوں پہ چلے جاؤ، کچہریوں پہ چلے جاؤ، بھائی بھائی کے خلاف کیس لڑ رہا ہے، باپ بیٹے کے خلاف کیس لڑ رہا ہے، رشتہ دار کے خلاف کیس لڑ رہا ہے، پڑوسی کے خلاف کیس لڑ رہا ہے، سب سے زیادہ آپس میں لڑائی جھگڑے یہ مسلمان قوم کر رہی ہے، یہ شرم کی بات ہے اور چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کی بات ہے۔ ہمیں تو سب سے زیادہ حقوق العباد کے معاملے میں ساودھان رہنا چاہیے۔ میرے پیارے بھائیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتے ہیں، آپ نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ میں اس شخص کو جنت میں مکان کی گارنٹی دیتا ہوں، میں اس شخص کو جنت میں پلاٹ کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اور چمنی بازار کے لوگوں پورنیہ میں زمین خرید لیتے ہو تو اپنے آپ کو بہت خوش نصیب مانتے ہو، پورنیہ میں مکان بنا لیتے ہو تو اپنے آپ کو بہت خوش نصیب مانتے ہو کہ میں نے پورنیہ میں زمین خرید لی، میرے نبی تمہیں جنت میں پلاٹ دلا رہے، میرے نبی تمہیں جنت میں مکان دلا رہے، بس ایک کام کر لو انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ میں اس شخص کو جنت میں مکان کی گارنٹی دیتا ہوں، لمن ترک المراء وان کان محقا جو حق پر رہنے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے، وہ انسان حق پر ہے، وہ بالکل صحیح ہے، تب بھی دوسرے بھائی سے جا کر کے کہتا ہے جو بھی ہوا چلو معاف کر لو، آپس میں معاملہ سلجھا لو، میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ یہ حقوق العباد کا معاملہ آج تو ذرا سی بات پر بھائی بھائی سے تعلق توڑ لیتا ہے، باپ بیٹے میں رشتہ ختم ہو جاتا ہے، پڑوسی سے دشمنی شروع کر دیتی ہے، یہاں تک دشمنیاں ہو جاتی ہے، انسان مرنے لگتا ہے اپنے بچے کو وصیت کر کے جاتا ہے خبردار تو میرے بھائی سے بات نہ کرنا، تو میرے باپ سے بات نہ کرنا، تو میرے بیٹے سے بات نہ کرنا، پڑوسی سے کوئی تعلق نہ رکھنا۔ یہ کون سا لفظ ہے؟ مرنے کے وقت بھی وصیت کر کے جاتا ہے، زندگی بھر دشمنی رکھنے کے بعد بھی مرنے کے وقت اپنے بچے کو وصیت کر کے جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں کیا آپ نے اللہ کے پیارے نبی کی یہ حدیث نہیں سنی ہے؟ آپ نے فرمایا لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے، کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ تعلق توڑ کر کے رکھے، کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے۔ اسی لیے ہماری شریعت نے ہمیں سلام سکھایا ہے، جب بھی اپنے مسلمان بھائی سے ملا کرو سلام کیا کرو۔ میرے پیارے بھائیوں یہ سلام تو کوئی معمولی چیز نہیں ہے، دشمن بھی آپ کو ملے گا آپ کہیں گے السلام علیکم، آپ نے سلامتی کی دعا کر دی، ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ نے رحمت کی دعا کر دی، آپ نے برکت کی دعا کر دی، آپ کا دشمن ہے، آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن آپ نے جب اس کے لیے سلامتی کی دعا کر دی، رحمت کی دعا کر دی، برکت کی دعا کر دی، سارے دل کی دشمنی مٹ گئی، جتنی دشمنیاں تھی ساری دشمنی ختم ہو گئی۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ ہجرت کرتے ہیں اپنے صحابہ کو پہلی نصیحت کیا کرتے ہیں؟ میرے صحابے افسو السلام بینکم آپس میں سلام کو پھیلاؤ، آپس میں سلام کو عام کرو۔ تو سلام کیا کرو؟ یہ سلام بہت بڑی چیز ہے، یہ سلام بڑی بڑی دشمنیاں کو ختم کر دیتی ہے۔
تو سلام کو پھیلایا کیجیے اور آپس میں دشمنی نہ مت رکھیے. صحابہ کے درمیان بھی اختلافات ہوئے, صحابہ اکرام کے اندر بھی دشمنیاں ہوئی, لیکن صحابہ نے دل میں بغض نہیں رکھا. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک بھانجے تھے, ان کے بہن کے بیٹے تھے جن کا نام عبداللہ بن زبیر تھا. عبداللہ بن زبیر کی خالہ تھی اما عائشہ. 1 میٹر پہ خالہ اور بھانجے میں اختلاف ہو گیا. عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ میں اپنے خالہ کو فلاں کام کرنے سے روکوں گا. خالہ کے اندر یہ عادت تھی, اما عائشہ کے اندر یہ عادت تھی کہ وہ پیسے کو روکا نہیں کرتی تھی. وہ بہت زیادہ اللہ کے راستے میں دان و خیرات کیا کرتی تھی, بہت دانی عورت تھی. اما عائشہ نے کسی کو کوئی زمین دان دی تھی. عبداللہ بن زبیر نے کہا تھا کہ نہیں, میں اپنے خالہ کو یہ زمین دان کرنے نہیں دوں گا, میں اپنے خالہ کو یہ زمین دینے نہیں دوں گا. خالہ کو پتا چلا کہ میرے بھانجے نے میرے بارے میں ایسا کہا ہے کہ اللہ کی قسم میں اپنے خالہ کو روکوں گا. بخاری کے الفاظ ہیں, اما عائشہ نے بڑے سخت الفاظ میں کہا کہ اللہ کی قسم میں عبداللہ بن زبیر سے بات نہیں کروں گی, میں ان سے رشتہ نہیں رکھوں گی. وہ لوگوں, انسان تو دونوں ہے, عبداللہ بن زبیر بھی انسان ہے, خالہ بھی انسان ہے, دونوں انسان ہے, دونوں نبی کا صحابی, دونوں میں اختلاف ہو گیا. ہم اور آپ اگر ہوتے تو ہم اور آپ کیا کرتے؟ ہم سے اگر کسی کی دشمنی ہو جائے, ہم سے اگر کوئی تعلق توڑ لے, ہم سے کوئی بات چیت کرنا بند کر لے, ہم کہتے آپ ہم سے بات نہ کرے, آپ کے بغیر ہمارا کام تھوڑی رکا ہے. ہم اور آپ یہ کہتے ہیں, ہم سے کوئی بات چیت بند کر لے, ہم سے کوئی تعلق توڑ لیتے, ہم کہتے ہمیں اگر کوئی 1 جھاپڑ مارے تو ہم کہتے ہم اس سے 10 جھاپڑ ماریں گے. ہمارا مزاج ایسا ہے. لیکن صحابہ اکرام ایسے نہیں تھے, صحابہ اکرام کے اندر یہ عادت نہیں تھی. خالہ ناراض ہو گئی, اور آپ جانتے ہیں کہ خالہ کا بہت اونچا مقام ہے. اگر آپ کی خالہ زندہ ہے, آپ کی موسی زندہ ہے, خالہ کی عزت کرو, خالہ کو ماں کے جیسا سمان دو. پیارے نبی کی حدیث سے آپ نے فرمایا, الخالۃ بمنزلۃ الام, خالہ ماں کے برابر درجہ رکھتی ہے. اگر آپ کی خالہ زندہ ہے, اسے ماں کے جیسا سمان دو, اس کی عزت کیا کرو. خالہ ناراض ہو گئی. عبداللہ بن زبیر پریشان, خالہ کو کس طرح مناؤں. عبداللہ بن زبیر کے دماغ میں ایک خیال آیا. عبداللہ بن زبیر جانتے تھے کہ اما عائشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی, اور نبی کے انتقال کے بعد اما عائشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں سے بھی بہت زیادہ محبت کرتی تھی. تو عبداللہ بن زبیر نے 2 صحابی کو پکڑا. یہ 2 صحابی کون تھے؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نانیحال کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے, یہ قبیلہ بنو زہرہ سے تعلق رکھتے تھے. 2 صحابی کو پکڑا, کہا دیکھو بھائی ایسا ایسا معاملہ ہے, میری خالہ مجھ سے ناراض ہے, اور آپ کو میرے ساتھ چلنا ہے, اور زیادہ کچھ نہیں کرنا ہے. میں جب اپنے خالہ کو منانے لگوں تو آپ کو بس تھوڑا میرا ساتھ دینا ہے. اب یہاں ایک مسئلہ اور سمجھ لیجئے, 2 لوگوں کے بیچ میں جب اختلاف ہو جائے تو اس جھگڑا کو ختم کرنے, اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے شریعت نے بہت ابھارا ہے. اگر 2 لوگوں کے بیچ کا جھگڑا ختم کرنے کے لیے آپ کو اگر جھوٹ بھی بولنا پڑے تو آپ جھوٹ بھی بول سکتے ہیں. حالانکہ جھوٹ بولنا شریعت کے نظر میں بہت بڑا گناہ ہے, لیکن بخاری کے الفاظ ہے, لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس, 2 لوگوں کے بیچ میں اگر صلح کرانے والا جھوٹ بھی بول دے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو اگر کبھی ایسا موقع مل جائے کہ آگ لگ گئی ہے اور آگ بجھانے کا موقع ملے تو آگ بجھانے کی کوشش کیجئے. ہاں, لیکن اگر 2 لوگوں کے بیچ میں اختلاف پیدا کرنے کے لیے آپ اگر سچ بھی بولتے ہیں تو ایسا سچ بولنا بھی حرام ہے, اور شریعت اسے چغلی کہتی ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يدخل الجنت نمام, چغل خور جنت میں نہیں جائے گا. تو کبھی اگر ایسا موقع ملے کہ آگ لگ گئی ہے اور آگ بجھانے کا موقع ملے تو آگ بجھانے کی کوشش کیجئے, آگ لگانے کی کوشش مت کیجئے. تو جب یہ دونوں صحابی کو یہ آفر ملا کہ میرے ساتھ چلو, تو یہ دونوں فوراً تیار ہو گئے, ٹھیک ہے چلیں گے آپ کے ساتھ. اب یہ 3 لوگ اما عائشہ کے دروازے پر پہنچے, اور جو طریقہ اسلام نے سکھایا, جب کسی کے دروازے پر جایا کرو سلام کیا کرو. ان تینوں نے کہا السلام علیکم, اندر سے جواب آیا وعلیکم السلام. ان تینوں نے کہا اے اما عائشہ اندخل, کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ کہا ہاں اندر آ جاؤ. اندر گئے تو پردہ لگا ہوا تھا, اس پر اما عائشہ بیٹھی ہوئے, اس طرف یہ 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. جیسے یہ 3 لوگ پہنچے, اندر پردہ لگا ہوا تھا, پردہ کے اس پار اما عائشہ بیٹھی ہوئی ہے, اور اس طرف یہ 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. عبداللہ بن زبیر فوراً پردہ کے اس پار جاتے اور کہتے ہیں
अपने खाला के गले लग करके रोने लगते और कहते हैं खाला जान मुझसे गलती हो गई है, मुझे माफ कर दीजिए खाला जान, मुझे वो बात कहनी नहीं थी जो मैंने कही है। खाला कहती है नहीं नहीं मैं तुझे माफ नहीं करूंगी, मैंने बहुत बड़ी कसम खाई है, मैं तुझे माफ नहीं करूंगी। गौर करो मेरे प्यारे साथियों, आज के दौर में कौन अपनी गलती को मानता है, लेकिन अब्दुल्ला बिन जुबैर ने अपनी गलती को माना और खाला जान मुझे माफ कर दीजिए। खाला कहती है नहीं मैं तुझे माफ नहीं करूंगी, मैंने बहुत बड़ी कसम खाई है। खाला जब ये कहने लगे, इधर से ये दोनों साहबी कहने लगे ए अम्मा आयशा आप तो नबी की बड़ी चहेती बीबी है, क्या आपने नबी का ये फरमान नहीं सुना है कि ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुरा अखाहु फौका सलास, किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि अपने मुसलमान भाई से 3 दिन से ज्यादा ताल्लुक तोड़ करके रखे। ए अम्मा आयशा आपका भांजा है, आपकी बहन का बेटा है, चलो मान लिया है उसने गलती की है, अब माफी मांग रहा है, माफ कर दीजिए। आखिरकार अम्मा आयशा ने माफ अब्दुल्ला बिन जुबैर को माफ कर दिया और अपनी कसम को तोड़ने की वजह से 40 गुलाम आजाद किए। और जब भी अम्मा आयशा इस वाकया को याद करती थी इतना रोती थी कि उनका दुपट्टा आंसू से भीग जाता था। ये थे साहबा इकराम। दिल में बुग़्ज़ मत रखो, दिल में बुग़्ज़ रख करके जाओगे अल्लाह के यहाँ पछताना पड़ेगा। किसी का हक मारा है तो हक दे दो, हुकूकुल इबाद का मामला बड़ा खतरनाक है। अब आइए उस आयत को मैं थोड़ा तफसील के साथ आपके सामने पेश करता हूं जो मैंने खुतबा मसनूना के बाद पेश की है, वक्त होने जा रहा है या फिर तफसील नहीं होगी। तो इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने 10 हुकूक बयान किए हैं। तो 10 हुकूक में पहला हुकूक क्या कहा, वअबुदुल्लाह अल्लाह की इबादत करो, वला तुशरिकू बिही शैया उसके साथ किसी को शरीक ना करो। दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। हमें लगता है किसी ने एक दिन पहले ईद की नमाज पढ़ ली, किसी ने एक दिन पहले रोजा रख लिया, कहीं चोरी हो रहा है, लगता है कि कुछ नहीं हो रहा है, बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है। अगर ये सब हो रहा है तो बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है, लेकिन शिर्क हो रहा है कोई बात नहीं है। मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी और के सामने जाकर के सजदा करता कोई बात नहीं है। यह शिर्क इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह ने कुरान में कितनी आयतें नाजिल की है। अगर उन आयतों को बयान करो तो 3-4 जुमा ऐसे ही लग जाएगा, अगर मुख्तसर में बयान करो तब भी। कुरान में आयतें भरी पड़ी हुई है यह शिर्क के वजह से। मैं आपको एक आयत पढ़ करके सुनाऊं। अल्लाह ने कुरान में शिर्क करने वालों के लिए कहा, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। शिर्क को कभी माफ नहीं करेंगे, ये शिर्क गुनाह अल्लाह कभी भी माफ नहीं करेगा। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाहि फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मअवाहुन नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। ये शिर्क करने वाला शिर्क करने के बाद बगैर तौबा किए हुए अगर दुनिया से चले जाए, जन्नत हराम है उसके ऊपर, जन्नत हराम, वो कभी जन्नत में नहीं जाएगा, वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। और ऐसे जालिमों के लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कोई मदद नहीं आएगा। और मुसलमान यही शिर्क जाकर के वो मजार पे जाकर सजदा कर रहा है। अब लोग कहेंगे ये तो बाप दादा का दीन है, ये बाप दादा के इससे चले आ रहा है, तो ये क्या कुरान गलत है? ये कुरान में ये आयत गलत है। कुरान में तो आपने जब कुरान को पढ़ा तो शुरू में ही इकरार कर लिया, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, बेशक इस किताब में कोई शक नहीं है। तो ये सब आयतें कुरान की है और कुरान में ही अल्लाह ने कहा वो हमेशा जहन्नम में रहेगा और ये शिर्क करने वाला हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। कितनी मिसालें अल्लाह ने कुरान में शिर्क के लिए बयान किया है, कितनी मिसालें बयान की है। अभी वक्त नहीं है इसलिए उन मिसालों को बयान नहीं करूंगा। कभी अल्लाह तबारक व तआला का जिंदा रखे तो आप लोगों को पूरा शिर्क को तफसील करके बयान करूंगा आप लोगों के सामने इंशाअल्लाह। ये शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, ये शिर्क से बचिए। ये शिर्क के बारे में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने 100-125 साल पहले नक्शा खींचा था। जब मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली के उस नक्शा को आज जब हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने 100 साल पहले आज के हालत के नक्शा को देख करके वो नक्शा खींचा था। क्या नक्शा खींचा था मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने? करे गैर कर बुत की पूजा तो काफिर, कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर, झुके आग पर बहरे सजदा तो काफिर, जो ठहराए बेटा खुदा का तो काफिर, मगर मोमिनों पर कुशादा है राहे, परस्तिश करे शौक से जिसकी चाहे, नबी को जो चाहे खुदा कर दिखाए, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाए, मजारों पे जा के नजरे चढ़ाए, शहीदों से जा के मांगे दुआए, न तौहीद में कुछ फर्क इससे आवे, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जावे। 100 साल पहले नक्शा खींचा था। और ये नक्शा अगर एक गैर मुस्लिम अगर पत्थर के सामने सजदा करता है, मूर्ति के सामने सजदा करता है तो उसे काफिर कहते हैं, उसे जहन्नमी कहते हैं। वही काम एक मुसलमान जाकर के मजार पे करता, मुवाहिद कैसे हो सकता है? इस्लाम ये नाइंसाफी नहीं कर सकता है। अगर वो काफिर है तो वह भी काफिर होगा क्योंकि उसने मजार पे जाकर
کر کے سجدہ کیا ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جا کر کے سجدہ کیا ہے. اور سورہ جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا, سجدہ اور عبادت کے لائق اللہ تعالیٰ ہے, اس کے سوا کسی کی بھی عبادت نہیں کرو. تو پہلا حق اللہ نے اپنا بیان کیا کہ شرک نہیں کرنا ہے. وَعْبُدُ اللَّهَ, اللہ کی عبادت کرو. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. یہ پیشانی جھکے تو اللہ کے سامنے جھکے, یہ ہاتھ اگر اٹھے تو اللہ کے سامنے اٹھے, اگر یہ زبان پر کوئی کلمہ اگر ظاہر ہو تو رب کا نام ظاہر ہو. اس کے علاوہ یا خواجہ غریب نواز یا مشکل کشا یہ کچھ زبان میں نہیں آنا چاہیے. سب سے پہلا حق اللہ نے اپنا بیان کیا کہ شرک نہ کرو. اور دوسرا حق اللہ نے کیا کہا, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کتنے اولاد ایسے ہیں, ماں بوڑھی ہو گئی ہے, باپ بوڑھا ہو گیا ہے, باپ کو دواؤں کی ضرورت ہے, ماں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کی ضرورت ہے, جوان بیٹا گھر میں سو کر کے اسے ماں باپ کی کوئی فکر ہی نہیں ہے. ماں باپ کے سامنے جا کر کے اس طرح بات کرتے ہیں, ایسا نہیں لگتا ہے کہ ماں باپ نے اسے جنم دیا ہے, ماں باپ نے اس کی پرورش کی ہے, ایسا بالکل نہیں لگتا ہے. آج کتنے ایسے واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ماں باپ کبھی غلط ہو. میں نے کتنے ایسے بیٹوں کے آنکھوں میں بھی آنسو دیکھا, اس کے ماں باپ نے اپنے بچے کو خون کے آنسو رلائے ہیں. ماں باپ غلط ہو سکتے ہیں, لیکن ماں باپ غلط ہو تب بھی ان کے ساتھ آپ کو اچھا سلوک کرنا ہے. ماں باپ وہ ہستیاں ہیں جنہیں ہمیں اور آپ کو جنم دیا ہے, ہمیں مرتے دم تک اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہنا ہے. اللہ کے پیارے نبی کے پاس ایک صحابی آتے ہیں, صحابی کا نام بشیر ہے. اور بشیر کہتے ہیں اللہ کے نبی کو, اے اللہ کے نبی, میں اپنے بیٹے نعمان کو ایک زمین دینا چاہتا ہوں, میں اپنے بیٹے نعمان کو ایک کھجور کا باغ دینا چاہتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے میرے صحابی, کیا تمہارے اور بھی بیٹے ہیں؟ کہا ہاں اللہ کے نبی اور بھی بیٹے ہیں. آپ نے کہا اے بشیر, کیا آپ نے سارے بیٹے کو کھجور کا باغ دیا ہے, سارے بیٹے کو زمین دیا ہے؟ کہا اے اللہ کے نبی نہیں, میں نے سارے بیٹے کو زمین نہیں دیا ہے, میں اسی بیٹے کو زمین دینا چاہتا ہوں. آپ نے کہا اے بشیر, یہ ظلم ہے, یہ اتیاچار ہے, یہ ظلم ہے, اور اگر تم چاہتے ہو کہ اس گواہی پر میں, اس ظلم پر میں گواہی دوں, واللہ لا اشہد علی جور, اے بشیر میں اس ناانصافی پر گواہی نہیں دوں گا. تو اولاد غلط, ماں باپ غلط ہو سکتے ہیں, تب بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. تیسرا حقوق کیا بیان کیا ہے, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى, اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی تم اچھا سلوک کیا کرو. کوئی چچا ہے, کوئی دادا ہے, کوئی پڑوسی ہے, کوئی چچا ہے, یہ جتنے آپ کے رشتہ دار ہیں, یہ سارے رشتہ داروں کے ساتھ آپ کو اچھا سلوک کرنا ہے. اور ایک بات جانتے ہیں, یہ رشتے جو ہوتے ہیں نا, یہ رشتے ہم نہیں بناتے. ہم دنیا میں پیدا ہوئے کہ ہمیں پتا لگا یہ ہمارا باپ ہے, یہ ہمارا بیٹا ہے, یہ ہمارا باپ ہے, یہ ہمارا بھائی ہے, یہ ہمارا چچا ہے. ہم دنیا میں پیدا ہوئے تو ہمیں پتا چلا یہ رشتے اللہ نے بنائے ہیں. جب رشتے اللہ نے بنائے ہیں تو اس رشتے کو توڑ نہیں سکتے ہیں. اگر توڑیں گے تو اللہ تبارک و تعالی بہت سخت سزا دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری کائنات کو بنایا تو یہ رشتہ جو ہے اللہ کے پاس آیا اور کہا, اے اللہ ھذا مقام الاعز بک, اے اللہ میں تیری پناہ میں آیا ہوں, تو بتا دے میرے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے. اللہ نے کہا رشتہ جو تجھے توڑے گا میں اسے توڑوں گا, جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا. جو رشتہ توڑے گا اللہ اسے توڑے گا, جو رشتہ جوڑے گا اللہ اسے جوڑے گا. تو رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اب لوگ کہیں گے کہ رشتہ دار بھی تو ہمارے ساتھ بہت غلط کرتے ہیں, پڑوسی بھی تو ہمارے ساتھ بہت غلط کرتے ہیں, ایسے صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے اور کہتے ہیں, اللہ کے نبی میرا ایک رشتہ دار ہے, میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں, میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں, میں ان کے ساتھ رحم کرتا ہوں, میرے ساتھ سختی کرتے ہیں, ایسی صورت میں کیا کرے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہے میرے صحابی اگر وہ غلطی کرتا ہے تو تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو, وہ سختی کرتا ہے تم اس کے ساتھ نرم لحاظ سے پیش آؤ. اگر تم اس طریقے پر عمل کرتے رہو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عبادت کرنے والا برابر تمہاری حفاظت کرتا رہے گا. جب تک تم اس طریقے پر عمل کرتے رہو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ہمیشہ تمہاری حفاظت کرتا رہے گا. تو رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اس کے بعد اللہ نے کیا کہا, والیتاما, اور یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. جس کا باپ دنیا سے چلا گیا وہ بیچارہ یتیم ہو گیا,
वो बेचारा बेसहारा हो गया, उस यतीम का सहारा तुम बन जाओ, उस यतीम की किफालत करने वाले तुम बन जाओ। हाँ, यतीमों के नाम से दुबई से और सऊदीया से पैसा आने वाला अगर कोई हराम और नाजायज तरीके से खा रहा है तो कान खोल करके सुन ले, अल्लाह ने कुरान में कहा, इन्नल्लज़ीना यअकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा यअकुलूना फी बुतूनिहिम नारा। जो लोग यतीमों का माल नाजायज तरीके से खा रहे, वह यतीमों का माल नहीं खा रहे बल्कि अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहा है। यतीमों का माल खाने वाले ना बनो, यतीमों का सहारा बनो। अगर यतीमों का सहारा बन जाए, यतीम के अगर किफालत करने वाले बन जाएंगे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अना व काफिलुल यतीमी कहातैन। आपने अपनी दोनों उंगलियों से इशारा करके फरमाया, अना व काफिलुल यतीमी कहातैन फिल जन्नह। मैं और यतीम के परवरिश करने वाला जन्नत में इस तरीके से रहूंगा जिस तरीके से दोनों उंगलियां आपस में मिली हुई है, जुड़ी हुई है। तो यतीमों का मदद करने वाले बनो। वल यतामा वल मसाकीन, और मिस्किनों के साथ भी तुम अच्छा सलूक करो। आपको अल्लाह ने बहुत पैसा दिया है, आप मकान में रहते, बहुत अच्छी बात है, आपकी बहुत जमीन है, अच्छी बात है, आप अच्छा खाते अच्छा पहनते, ये अलग बात है, लेकिन यतीमों को, इन गरीबों को। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। थैंक यू।